बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं 92.8 विद सादिया अफजाल। नाज़रीन, आज सबसे पहले तो हम बात करेंगे जो गिलगित बल्तिस्तान सुप्रीम एपीलेट कोर्ट के साबिक चीफ जज राना शमीम अपने बयान हल्फी से मुनहरिफ हो गए हैं। आपको याद होगा कि जब ये स्टोरी आई थी तो इसके बड़े चर्चे थे। अंसार अब्बासी साहब की ये स्टोरी थी और उनको ज़ाहिर है ये एफिडेविट के हवाले से इत्तलात मिली। ज़ाहिर है उसमें उन्होंने पूरी स्टोरी में बताया कि किसका क्या मौक़िफ़ था। अब ये जज साहब जो हैं वो कहते हैं कि उनसे गलती हो गई है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जो ज़ेरे समात तौहीन अदालत केस है उसमें उन्होंने एक नया गैर मशरूत माफ़ीनामा भी जमा करा दिया है। इसी के हवाले से अगर हम देखें तो उसमें उन्होंने कहा है कि जितने भी अल्फाज उन्होंने दर्ज किए थे अपने माफ़ीनामे में वो उसको वापस लेते हैं। साथ ही साथ उन्होंने ये भी कहा कि संगीन गलती पर मुआफ़ी का तलबगार हूं, जो गलती दरअसल नहीं होनी चाहिए थी, और अपने आप को अदालत के रहमो करम पर छोड़ता हूं। 10 नवंबर 2021 के बयान हल्फी में जज का नाम मिसअंडरस्टैंडिंग की वजह से शामिल हुआ। अब ये इन्होंने जो स्टोरी थी वो ये थी कि जुलाई 2018 में वो कहते हैं कि जी साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार साहब जो हैं उनकी उन्होंने फ़ोन पे गुफ्तगू सुनी थी, जो कि उस वक्त गिलगित बल्तिस्तान के दौरे पर आए हुए थे, और उन्होंने कहा कि वो लॉन में मेरे सामने मौजूद थे और चाय के ऊपर बात हुई, और उसके बाद फ़ोन पे उन्होंने एक हाई कोर्ट के जज को ये कहा, नवाज शरीफ केस के हवाले से कुछ हिदायत दी, और ये कहा कि नवाज शरीफ को और मरियम नवाज को इलेक्शन से पहले जेल से बाहर नहीं आना चाहिए। उस वक्त जितने भी जो आज पार्टीज हुकूमत में हैं, जो उस वक्त अपोजिशन में थी, सबने इस हवाले से बयान दिए। सबने कहा कि देखिए केसेस गलत हैं और अब तो साबित हो गया है, और ये जज साहब जो हैं वो खुद उसकी गवाही दे रहे हैं। तो अब जज साहब ने ये किया है कि वो माफ़ी मांग रहे हैं, और उन्होंने कहा कि जी उनसे गलती हो गई है और अदालत के रहमो करम पर हैं, गैर मशरूत माफ़ी है, जो भी उनका बयान हल्फी था उसके मतन को वो वापस लेते हैं। एक तरफ तो ये मामला है जिस पर डेफिनेटली आज हम बात करेंगे भी। दूसरी तरफ इमरान खान साहब का पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जलसों का सिलसिला जारी है, जो उनकी नए इलेक्शंस की डिमांड है वो भी जारी है। महंगाई ऑब्वियसली बहुत ज़्यादा बढ़ती जा रही है। आज सिर्फ और सिर्फ अपोजिशन के लोग नहीं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ नहीं, बल्कि हुकूमती जमातें जो हैं वो खुद इसका एतराफ़ करती हैं। लेकिन हल क्या है? आज खान साहब भी बार बार जलसे के अंदर ये बात कर रहे थे कि जब मेरा दौर था या जब हमारी हुकूमत थी या जब हमें निकाला गया था तो उस वक्त पेट्रोल की कीमत क्या थी, बिजली की कीमत क्या थी, डॉलर कहाँ पे था, और आज कंपैरिजन कर लें कि हर चीज की कीमत जो है वो बढ़ गई है। फिर एक और चीज जो एक और पेशरफ्त हुई है नैब कानून में तब्दीली के हवाले से, उसका उन्होंने 4 सदा में अपने जलसे के अंदर जिक्र किया, और एक बार फिर से अपने उसी बयानिए को दोहराया कि मुझे हुकूमत से निकालने का, मेरी हुकूमत को घर भेजने का असल मकसद यही था कि ये अपने नैब के केसेस खत्म करवा सके, और अभी ऐसा ही हुआ है कि तकरीबन 50 से जायद करप्शन के जो केसेस हैं वो खत्म हो गए, या उनको वापस कहना चाहिए कि जी भिजवा दिया है। उसकी डिटेल भी आपके साथ शेयर करते हैं कि कौमी एहतसाब ब्यूरो यानी नैब के कवानीन में तरमीम के तहत जो नैब रेफरेंसेज हैं उसमें मुल्जिमान को एक बहुत बड़ा रिलीफ मिला है। मुतअद्दिद ऐसे मुकदमात हैं जो कि खत्म हो गए हैं, करप्शन रेफरेंसेस जो हैं वो वापस हो गए हैं, और इसमें जो केसेस हैं वो वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ, हमजा शहबाज, राजा परवेज़ अशरफ और यूसुफ रज़ा गिलानी, इनके खिलाफ जो आयद इल्ज़ामात थे वो भी थे, और इसके अलावा 50 करप्शन केसेस जो हैं वो एहतसाब अदालतों ने वापस कर दिए हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को और हमजा शहबाज को रमज़ान शुगर मिल्स में बड़ा रिलीफ मिला है, उनका वो रेफरेंस जो है वापस हो गया है। फिर स्पीकर कौमी असम्बली राजा परवेज़ अशरफ के खिलाफ रेंटल पावर के 6 करप्शन रेफरेंसेस थे वो वापस ले लिए गए हैं। जैसे आपको बताया कि यूसुफ रज़ा गिलानी साबिक वज़ीर आज़म, उनके खिलाफ यूएसएफ फंड में करप्शन का केस था। साबिक वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सरदार मेहताब अब्बासी, पीपल्स पार्टी की सेनेटर रुबीना खालिद, ये तमाम इनके केसेस जो हैं वो अब वापस हो गए हैं। आज खान साहब को ये मौका मिला है कि वो ये कह सकें कि उनका जो मौक़िफ़ था या जो उनका बयानिया था या जो वो दावा करते थे कि हुकूमत में आए क्यों हैं, वो सच साबित हो गया है। इसी से गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे। हमारे साथ सेनेटर मौला बख्श चांडियो साहब मौजूद हैं, सीनियर रहनुमा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के। बहुत शुक्रिया चांडियो साहब आपका। और हमारे साथ हुमायूं अख्तर खान साहब मौजूद हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा हैं। हुमायूं साहब आपको भी खुशामदीद, बहुत शुक्रिया। पहले तो चांडियो साहब ये बताइए कि ये जो नैब के मुकदमात हैं ये ख़त्म हुए हैं या वापस हो गए हैं जब से आप लोगों ने इस कानून के अंदर तब्दीली की है? खान साहब और पूरी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये एक नैरेटिव उस वक्त से बिल्ड कर रहे हैं जब से उनकी हुकूमत गई है।
آج کیا واقعی ان کو موقع نہیں مل گیا کہ وہ آج جیسے جلسے میں برملا کہہ رہے تھے کہ یہی ڈر تھا، یہی خدشہ تھا، یہی ان کا مقصد تھا اور یہی انہوں نے کر دکھایا؟ ٹھیک ہے، خان صاحب کا اپنا موقف ہے، وہ کہہ رہے ہیں تو کوئی بات نہیں. ہم بھی پہلے دن سے کہہ رہے ہیں کہ نیب کا قانون بدنیتی ہے. نیب خود ایک بدنیت پر بنا ہوا ایک ادارہ ہے جس کا مقصد سیاسی انتقام تھا، احتساب نہیں. جب بھی احتساب کو آپ انتقام میں تبدیل کرو گے ایسا ہی ہوگا. جانبدارانہ احتساب کب کسی نے قبول کیا ہے؟ میں یہ نہیں کہتا کہ بغیر احتساب کے کوئی سوسائٹی یا سماج ترقی کر سکے گا یا آزادانہ نظام چل سکے گا. احتساب تو بنیادی حصہ ہے ہمارے عقیدے کا بھی، ہم اس سے انکار نہیں کر رہے، لیکن اس کو اپنے مفاد کے لیے استعمال کیا جاتا. ہماری منسٹر صاحبہ تھی فردوس عاشق امان صاحبہ، وہ جو نیب کے لیے کہتی تھی کہ آج فلاں پکڑا جائے گا، وہ پکڑا جاتا تھا. جج صاحبان نے کھل کر بولا. ابھی نثار صاحب ہے ہمارے ثاقب نثار صاحب، جو ان کا بھی رویہ وہ بھی ایسا ہی تھا. میاں صاحب کے معاملے میں، آصف صاحب کے معاملے میں، ہر مخالف کے معاملے میں جب آپ اپنے فیصلے کو روادار بناؤ گے، جانبدارانہ بناؤ گے تو اختلافات ضرور ہوں گے. ویسے احتساب ہونا چاہیے، غیر جانبدارانہ منصفانہ ہوگا تو کسی کو انگلی اٹھانی نہیں پڑے گی. لیکن ان کے پورے دور میں کوئی غیر منصفانہ غیر جانبدارانہ انصاف نہیں ہوا. ضیاء الحق جو ان کے پیر صاحب تھے ان کے زمانے سے لے کر آج تک احتساب ہوا ہی نہیں، انتقام ہوا ہے. ابھی بھی اگر احتساب ہوتا تو پوری قوم چیخ اٹھتی. چانڈیو صاحب ٹھیک ہے چانڈیو صاحب، لیکن آپ لوگ خود یہ بات کرتے ہیں، نون لیگ بھی یہ بات کرتی ہے، عمران خان صاحب بھی یہ بات کرتے تھے کہ یہ جتنے بھی کیسز ہیں ہم نے نہیں بنائے ہیں، یہ پیپلز پارٹی اور نون لیگ نے ایک دوسرے پہ کیسز بنائے ہیں، اور وہ یہ کہتے تھے کہ یہ ہماری حکومت میں نہیں بنے ہیں، ہمارے 4 سالہ دور میں نہیں بنے ہیں، یہ پہلے کے کیسز چلتے آ رہے ہیں. ان کے دور میں ایک ہی کیس بنا، وہ 16 ارب روپے کرپشن والا جو شہباز شریف صاحب پہ الزام آیا. سو وہ کہتے ہیں یہ تو ہمارے کیسز ہی نہیں ہیں، تو ہمیں کیوں یہ الزام دیتے ہیں؟ ہم یہ آپ کے الزام کی بات نہیں، بات ہے اس الزام والی بات پر، الزام پر پاؤں جما کے کھڑے ہونے کے، اور اسی کوئی بہانہ بنا کے آپ اپنی کارروائی کو آگے چلائیں گے. بات اس کی ہے. لیکن میں اعتراف کر رہا ہوں کہ بی بی کے خلاف جتنے کیسز بنے وہ میاں صاحب کے زمانے میں بنے. اس کے بعد انہوں نے کتاب میں آ گیا کہ مجھ سے ایجنسیوں نے یہ کیسز بنوائے، جن سے ہماری تنقید بھی آئی تھی. یہ نہیں کہ ہم ان کو کوئی بری کر رہے ہیں اس الزام سے، نہیں. لیکن جو وہاں ایک آدمی نے، ایک شخصیت نے اگر کوئی غلط روایت قائم کی ہے تو کیا ہم اس کو قائم رکھیں گے کہ جناب یہ تو ظلم فلاں نے کیا تھا، اب ہم پھر وہی ظلم؟ ایسے کیسے ہو سکتا ہے؟ آپ تو انصاف کریں. اگر آپ نے انصاف نہیں کیا اور جو کہہ رہے تھے یہ فلاں نے کیس بنائے پیپلز پارٹی والوں پر، اور آپ بھی اسی پہ کھڑے رہے، تو آپ بھی مجرم ہیں، ہم پھر حق میں جانب ہیں. ٹھیک ہے، ایک کامیابی بھی ذہن میں رکھ لیں، کوئی بھی سماج اس احتساب کے نظام کے بغیر چل ہی نہیں سکے گا، لیکن بشرط کہ وہ احتساب ہو، انتقام نہ ہو، ذاتی فرمائش پر نہ ہو. آپ دیکھے چلے گا. ہم اس کے مخالف نہیں ہیں، ہم انتقامی کارروائیوں کے مخالف ہیں جو احتساب کے نام پہ ہمارے خلاف ہوئی. مایو اختر خان صاحب یہ فرمائیے گا کہ نیب کے حوالے سے اوبویسلی شکایات تو رہی ہیں، آپ لوگوں کے بھی بڑے لوگ ہیں جو اعتراف کرتے ہیں کہ ہاں جو کیسز تھے کئی جگہوں پر ثابت نہیں ہو سکے ہیں. جس طریقے سے آپ کے وہ شہریار آفریدی جو ہیں، وہ ایک کیس آپ کے دور میں رانا ثناء اللہ والا ہوا، اس پہ خود پی ٹی آئی کے لوگ بڑی شرمندگی کا اظہار کرتے ہیں. پلس نیب کے لوگ بہت ان کے ہاتھوں تنگ بھی رہے ہیں، عام پاکستانی بھی بڑے تنگ رہے ہیں. کسی کا کوئی کیس بنا دیا، کسی کو ایسے ہی ECL پر ڈال دیا. ساتھ ہی ساتھ پھر آپ کو یاد ہوگا اسد منیر کو خودکشی کیوں کرنی پڑی تھی. سو یہ بھی تو ہوا ہے کہ احتساب جو ہے وہ صرف اور صرف ذاتی جو ہے انتقام کا نشانہ بنانے کے لیے، یا کہیں کسی کو کوئی شخص سے مسئلہ ہے تو نیب کا کیس بنا دیا جاتا. یہ تو ہوتا ہے، ہماری ہسٹری ہے. جی دیکھیے، احتساب کا نظام تو ہر حکومتی سٹرکچر میں، اسٹیٹ سٹرکچر میں ضرور ہونا چاہیے. ہمارا ذرا یہ کافی ہیکپس کے ساتھ سٹارٹس ہوئے ہیں. آپ کو معلوم ہے کہ
90 کی دہائی میں اکاؤنٹیبلٹی بیورو تھا، اور اگر آپ نیب کو برا بھلا کہہ رہے ہیں تو اکاؤنٹیبلٹی بیورو کو ذرا یاد رکھیے، بالخصوص پاکستان پیپلز پارٹی کے جو لیڈران تھے جو ان کے خلاف ہوا، اس کے بارے میں میں زیادہ نہیں کہنا چاہتا، ماضی کی باتیں ہیں۔ نیب کا قانون ایک آرڈیننس کی صورت میں جنرل پرویز مشرف لائے 1999 میں، جب مارشل لاء کا دور تھا۔ اس کے بعد جب 2002 میں اسمبلیز آئیں، اس وقت کا قانون نہیں ہے، لیکن 1999 سے لے کے بہت موقع ملے، دو موقع ملے پیپل پارٹی کو اور پی ایم ایل این کو، یہاں تک کہ پوری ایک بڑی میسف ترمیم آئی، 18ویں ترمیم، اس میں بھی نیب کے قانون کو چینج نہیں کیا گیا۔ سچی بات ہے کہ پی ٹی آئی کے دور میں ہم نیب کا قانون چینج کرنا چاہتے تھے، بیکاز اس کی جو ابیوز زیادہ ہو رہی تھی وہ یہ ہو رہی تھی کہ بیوروکریسی کے خلاف ایسے اقدامات اٹھائے جا رہے تھے جس سے بیوروکریسی جو ہے وہ اس نے کام ہی روک دیا تھا کہ جی ان حالات میں ہم سے کام نہیں ہو سکتا۔ یہ پرائیویٹ سیکٹر کے، حالانکہ نیب جو ہے وہ پبلک آفس ہولڈرز کے لیے قانون بنا تھا، وہ پرائیویٹ بزنسز اور پرائیویٹ سوسائٹیز کے خلاف اقدامات کیے جا رہے تھے، جن کے لیے ہمارے اور فورمز ہیں، ایف آئی اے ہے، عدالتیں موجود ہیں، اینٹی کرپشن صوبوں کی موجود ہے۔ تو ہم قانون میں ترامیم لے کے گئے، ہم ایک آرڈیننس بھی لائے، لیکن آپ کو معلوم ہے کہ اس وقت فیٹف کے بھی ہمیں قوانین چاہیے تھے، اور جو اس وقت کی اپوزیشن تھی اس نے کہا جی یہ 34 شکیں نیب کے آرڈیننس چینج کریں، اور اب جو چینج ہوا ہے آپ اگر کمپیریزن کریں تو میرا خیال ہے وہ 34 شکیں جو اس وقت ہم سے جب ہم فیٹف کی لیجسلیشن کرنا چاہتے تھے تو وہ 34 شکیں اب آ چکی ہیں۔ آئی تھنک کہ یہ تو سپریم کورٹ کی سب جوڈس کیس ہے، میں زیادہ نہیں بولنا چاہوں گا، سپریم کورٹ کی آبزرویشنز بھی ہیں کہ یہ ایسا قانون لگ رہا ہے، آبزرویشنز ہیں، ابھی ججمنٹ نہیں ہے، کہ ایسے لگتا ہے کہ کچھ لوگوں کو بچانے کی کوشش کی جا رہی ہے اس قانون کے ذریعے۔ سو بالکل ضروری بات ہے کہ کسی بھی اسٹیٹ میں اکاؤنٹیبلٹی کا قانون ہونا چاہیے، لیکن ہم یہ کہتے ہیں کہ پھر وہ قانون ہونا چاہیے، وہ یہ نہیں کہ جس کا دل چاہے وہ اسے چھوٹ حاصل کر کے دوڑتا پھرے۔ ٹھیک ہے، بٹ اوبیسلی انفارچونیٹلی یہی ہوتا ہے کہ جب ایک حکومت جائے گی، دوسری حکومت آتی ہے، کسی اور سیاسی جماعت کی حکومت بنتی ہے، تو وہ پھر اپنے اوپوننٹس کے خلاف کیسز بنانا شروع کر دیتے ہیں۔ گو کہ اس کیس میں بار بار خان صاحب کہتے ہیں کہ ہم نے تو نہیں بنائے، لیکن ایک سوال یہ بھی ہے کہ پھر ان کے دور حکومت میں چیزیں ثابت نہیں ہو سکیں، اور اس لیے شاید پیپلز پارٹی اور نون لیگ کو موقع بھی ملا اس پہ زیادہ بات کرنے کا۔ اچھا، مجھے موونگ آن، مجھے یہ بتائیے چانڈیو صاحب کہ یہ جس طریقے سے آج 4 سدہ کے اندر عمران خان صاحب نے، یہ تو ایک بات تھی نا، یہ تو ایک انہوں نے کہا کہ میرا موقف صحیح ہو گیا ہے، نیب کے کیسز انہوں نے اپنے ختم کرانے تھے، دولت اپنی بچانی تھی اور وہ انہوں نے کر لیا ہے۔ دوسری چیز وہ بار بار یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر آپ انتخابات میں نہیں جاتے تو آپ کی معیشت کا جو ستیہ ناس ہو رہا ہے، یہ ملک واپس اپنے پاؤں پہ پھر کھڑا نہیں ہو سکے گا کیونکہ آپ لوگ اس کو سنبھال نہیں پا رہے ہیں۔ کوئی کیا ایسا لاہے عمل، کوئی ایسا طریقہ کار نہیں بن سکتا کہ صرف ایک اکانومی کو لے کے، معیشت کو لے کے سیاسی جماعتیں اکٹھی ہو کر بیٹھ جائیں؟ کیونکہ حالات تو آپ کے سامنے، آپ بھی میرا نہیں خیال یہ کہیں گے کہ مہنگائی کنٹرول میں آ رہی ہے۔ میں پہلی بات تو اس ملک میں مہنگائی ہے، اور غضب کی اور قیامت کی مہنگائی ہے۔ عام غریب آدمی کا یا درمیانے طبقے کا جینا مشکل ہو گیا ہے، اس سے انکار کوئی نہیں کرے گا۔ جو کہے گا کہ مہنگائی نہیں ہے وہ عوام کے ساتھ ظلم کرے گا، لیکن اس مہنگائی کے خلاف شکایتیں عروج میں تب تھی جب عمران خان صاحب کی حکومت تھی، اور عمران خان صاحب کے کئی وزراء بیان دیتے تھے کہ ہماری تباہی کا سامان ہمارے دور کی مہنگائی ہے۔ مہنگائی کی میں ذمہ داری عائد نہیں کر رہا، لیکن مہنگائی نے اپنا طاقتور چہرہ اور طاقتور وجود منوایا عمران خان صاحب کے زمانے میں۔ عمران خان کو عوام سے، عمران خان کے پالیسیوں کو عوام دوست پالیسیاں کہیں نہیں جا سکتی، وہ سرمایہ داروں کی پارٹی بن کر آئے، انہی کی پالیسی دی، لیکن یہ مہنگائی پہ رکی نہیں ہے، پھر بڑھتی چلی گئی ہے۔ میں ان سے متفق ہوں کہ مہنگائی کو معاشی ترقی کرنی پڑے گی، مہنگائی کو روکنا پڑے گا۔ مہنگائی نہیں رکی ہے، اس سے میں انکار نہیں کر سکتا، لیکن ذمہ داری اس حکومت پہ ڈالنا یہ زیادتی ہوگی۔
आगाज आपके जमाने में फिर हर किस दौर पे? में महंगाई फिर बढ़ी चांडियो है, साहब, अच्छा, लेकिन फिर चांडियो आपके साहब किस जमाने पे में डालें? जी देखिए, आज वो बड़े स्टैटिस्टिक्स के साथ वो बात कर रहे थे कि हमारे दौर में बिजली का यूनिट था 16 रुपए, आज है 36 रुपए। वो डॉलर का बता रहे थे कि 178 था जब हमें बाहर निकाला गया, आज हो गया 236 रुपए। सो ये कौन करेगा? ये सादिया बीबी खान साहब के जमाने में भी कई पार्टी रहनुमा आकर खड़े होते थे, माहिरीन खड़े होकर कहते थे कि पिछले जमाने में इतना नीचे था, अभी इन्होंने बेड़ा गर्क किया है। ये क्योंकि चलती आ रही है महंगाई। जब आपकी पॉलिसियों में तसलसल नहीं होगा, जब आपके निजाम में तसलसल नहीं होगा, जब आप अगली पॉलिसियों को कायम नहीं रखोगे तो आप खड़ा नहीं कर सकोगे। हम सारी दुनिया में मैं देखता हूँ, थोड़ा थोड़ा पढ़ता भी हूँ कि कोई भी हुकूमत आकर बेहतरी की पॉलिसियों को किसी खास हुकूमत की मिल्कियत नहीं समझते, जबकि हमारे यहाँ अगर पीपल्स पार्टी या नून लीग कोई फैसले अच्छे करके गई है तो उनको आकर तब्दील कर दिया गया है। बीबी ने कोयले का मनसूबा बनाया, मियाँ साहब ने रिजेक्ट कर दिया। ऐसे लगा कहने लगे कि जैसे ये कोई मनसूबा बेनजीर साहब का जाती मिल्कियत था, लेकिन मजबूरन फिर उसी मनसूबे को आगे लेना पड़ा। आप देखें केटी बंदर में तेल के लिए पेट्रोल, बट चांडियो साहब ठीक है, चले मैं आपकी इस बात से बिल्कुल मुत्तफिक हूं कि हमारी हमेशा से पॉलिसीज में तसलसल नहीं रहा। जो भी ये हुकूमत नहीं आती है वो माजी के अगर अच्छे भी हों, आवाम की वेलफेयर के मंसूबे भी उनको डिसकंटिन्यू कर देती है। बट यहाँ पे आप कैसे आवाम को जस्टिफाई करेंगे? गो के इकोनॉमिक टीम इस वक्त पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के लोगों पर मुश्तमिल है, लेकिन आप ज़ाहिर इत्तेहादी हैं, आप हिस्सा हैं, इक्वली रिस्पॉन्सिबिलिटी आपने शेयर करनी है। आप लोग कहते हैं अगस्त अगले साल तक इंतखाबात हम कराएंगे, उससे पहले होंगे नहीं। कैसे आप उस वक्त तक महंगाई कम करेंगे जब आप खान साहब की हुकूमत को निकाला ही आपने इसी बुनियाद पे कि इन्होंने मईशत की तबाही कर दी है? ठीक है, मैं मानता हूँ वो तबाही तो उन्होंने, आगाज तो उन्होंने किया कम से कम, लेकिन मैं आपको कहता हूँ ये आप दुरुस्त है, हर तमाम ममालिक में कौमों के मसाइल, इज्तिमाई मसाइल का हल मुनसिफाना आज़ादाना इंतखाबात में है। जो गुज़िश्ता इंतखाब न आज़ादाना थे न मुनसिफाना थे, किस अंदाज से नताइज तब्दील किए गए, किस अंदाज से अपने मनपसंद लोगों की हुकूमत लाई गई कि जो आज तक गले में है और भुगत रहे हैं लाने वाले। अब जिसने भी इस हुकूमत को लाने में मदद की है वो सब भुगत रहे हैं। हम कहते हैं ये बिलाशुबा मसाइल का हल इंतखाब है, लेकिन अभी इस वक्त कि आज करो मुंतखाबाना, आज इंतखाब करो, ये अच्छी नीयत का सवाल नहीं है। इसके पीछे एक गंभीर मामलात हैं जो छुपे हुए हैं। मैं क्योंकि ऐसे मामलात में पढ़ता नहीं हूँ जिनको खान साहब ने मुतनाज़ा बनाया है। अच्छा। कौमी वजूद के जो मसाइल हैं वो सब इस इंतखाबात की वजह से है। अब वो इंतखाबात जल्दी लाकर ठीक है, उन पे आप अपनी बात में करना चाहते नहीं करते, लेकिन ऑब्वियसली सवाल यही है कि जब भी इलेक्शन होंगे, आप कहते हैं फौरी वो डिमांड करते हैं, वो पॉसिबल नहीं है। अगले साल इलेक्शंस होंगे, लेकिन तब तक अगर इकोनॉमी इसी तरीके से डाउनफॉल का शिकार रही तो आवाम को कैसे जवाब देंगे, आवाम को कैसे मुतमईन करेंगे? मेरे ख्याल में आकर मैं हुमायूं साहब से भी इसका जवाब लेती हूँ इकोनॉमी के हवाले से। जी ब्रेक ले लें, ब्रेक से वापस आएंगे तो डिस्कशन को यहीं से आगे बढ़ाएंगे। स्टे ट्यून्ड। वेलकम बैक। प्रोग्राम में एक बार फिर से खुश आमदीद। मईशत एक ऐसा मौजू है जिस पर ऑब्वियसली कभी भी आप किसी भी सियासतदान से, किसी भी सियासी जमात से बात करेंगे तो वो यकीनी तौर पे आपको ये बताएंगे कि माजी की जो मईशत की पॉलिसीज रही हैं, माजी की हुकूमत की, वो बड़ी ख़राब रही हैं और इस वजह से हमें ये सब कुछ बर्दाश्त करना पड़ रहा है और हम ही मईशत सही कर सकते हैं, ये हर सियासी जमात का दावा होता है। अभी इस वक्त ज़ाहिर है सब ये तस्लीम करते हैं कि मईशत के बहुत बुरे हालात हैं, इकॉनमी संभलने में नहीं आ रही, खुद हुकूमत इस बात का इदराक रखती है। ख्वाजा आसिफ साहब ने इसी हवाले से क्या बयान दिया, ज़रा वो चला दीजिए, फिर मैं हुमायूं साहब से जवाब लेती हूँ।
جو ہے اگر معیشت پہ ہونا ہے تو بالکل 100% ہم حاضر ہیں. سیاست کو جو ہے اگر ٹائم آؤٹ بھی لینا چاہتے ہیں اس کو تھوڑی دیر کے لیے معطل بھی ہونا چاہیے. میرے خیال ہے کہ جس وقت اس مصیبت میں ہم پھنسے ہوئے ہیں اس کے لیے بھی بات ہو سکتی ہے. اسمبلی کے اندر شہباز شریف نے جب پی ٹی آئی برسر اقتدار تھی اس وقت بھی معیشت کے ایشو کے اوپر جو ہے ایک میثاق کی جو ہے وہ دعوت دی تھی جس کو رد کر دیا گیا تھا. پاکستان کی خاطر اور پاکستان کے عوام کی خاطر جو ہے کبھی بھی ذاتی انا یا سیاست جو ہے وہ آڑے نہیں آ سکتی. ہمایوں صاحب یہ بات تو درست ہے، عمران خان صاحب جب وزیر اعظم بنے تھے تو اپوزیشن لیڈر شہباز شریف نے اس وقت بھی چارٹر آف اکانومی کی بات کی تھی، لیکن حکومت نہیں مانی تھی اپوزیشن کے ساتھ اس پہ بات کرنے کے لیے. ابھی آپ نے خود سن لیا ہے، وہ کہتے ہیں کہ جی اگر سیاست کو کچھ عرصے کے لیے معطل بھی کرنا پڑے تو کر دیں کیونکہ ہم بہت بڑی مصیبت میں پھنسے ہوئے، حکومت اعتراف کر رہی ہے. سو آپ لوگ کیا واقعی اس ایشو پہ نہیں بیٹھ سکتے ہیں؟ آپ لوگ کیوں بار بار صرف اور صرف الیکشنز پہ اصرار کر رہے ہیں؟ دیکھیے ہم ایک پولیٹیکل پارٹی ہیں جی، اور ہم جب سمجھتے ہیں کہ ہمارا ووٹ بینک بہت بڑھ گیا ہے تو آپ کا کیا خیال ہے کہ ہم کہیں گے کہ ہم گھر بیٹھنا چاہتے ہیں؟ ہم تو سیاسی پارٹی ہیں جی، ہم تو میدان میں اترے ہوئے ہیں اور ہم ایک آئین کے تحت الیکشن کر کے ایک حکومت میں آنا چاہتے ہیں. ہمارا بالکل واضح موقف ہے کہ اس سے اس ملک میں پولیٹیکل سٹیبلٹی آئے گی اور معیشت کو بہتر کرنے کے لیے جو پہلی ریکوائرمنٹ ہے وہ پولیٹیکل سٹیبلٹی کی ہے. دیکھیے یہ باتیں سادیہ ہوتی ہیں کہ بہت کمپلیکیٹڈ ایشوز کو آپ کہیں کہ جی بس جی ایک چارٹر آف اکانومی بنا لیں، وہ ایک بز ورڈ بن جاتا ہے. خود آپ جو بیٹھے ہوئے ہیں پوری حکومت کا نظام آپ کے پاس ہے، آپ کچھ کر نہیں رہے. دیکھیے اس ملک میں پچھلے 25-30 سال سے ایک ایشو ہے. اس ملک کی اکانومی جو ہے وہ کنزمپشن اورینٹڈ ہو گئی ہے، امپورٹ اورینٹڈ ہو گئی ہے. اس ملک میں مینوفیکچرنگ نیچے جا رہی ہے، ایگریکلچر بھی نیچے جا رہی ہے. ان دو سیکٹر سے آپ ایکسپورٹس بڑھا سکتے ہیں. اسی لیے آپ تھوڑا سا جب گروتھ ریٹ بڑھاتے ہیں تو آپ کا کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ آ جاتا ہے. آپ دوڑے ہوئے آئی ایم ایف کے پاس جاتے ہیں. آئی ایم ایف کی ایک فکسڈ ریسیپی ہوتی ہے. آئی ایم ایف کی جو ڈیپ جو ریئل چینج آپ کو چاہیے کہ آپ آئی ایم ایف کو کہیں کہ ہماری ایک ریسٹرکچرنگ کریں، وہ یہ جا نہیں رہے کہ جی پھر ان کو کہا جائے گا کہ آپ نے تو اپنی پوری ریسٹرکچرنگ کرا لی. حالانکہ ریسٹرکچرنگ کوئی ایسی بڑی بات نہیں. ہر وقت پرائیویٹ سیکٹر کو بینکس ریسٹرکچر کر رہے ہوتے ہیں، وہ ڈیفالٹ میں جانا نہیں ہوتا اور ڈیفالٹ میں جانے سے بہت بہتر ہوتا ہے. تو یہ بات آپ ہم پہ نہ ڈالیں کہ اب آپ چارٹر آف اکانومی ہمارے ساتھ بیٹھ کے کریں تو معیشت آپ خود ہمیں حل کر کے بتائیں. دیکھیے ہم نے معیشت کو بہتر بنانا شروع کیا تھا، خود دعویٰ کیا تھا نا، خود دعویٰ کیا تھا اپوزیشن جماعتوں نے آ گئی. ہم صحیح کر دیں گے. ہم نے بہتر بنانی شروع کی تھی. اس کے بعد ایک کرائسس آیا، پھر فیٹف ہم نے حل کرنے کی کوشش کی. پھر یہ یوکرین کا اٹیک ہو گیا جس سے اگین تقریباً کووڈ سے بڑھ کے مسئلے دنیا میں پیدا ہوئے. ہم نے ان حالات میں بھی معیشت اوپر چڑھائی. اب ملک کی خاطر ہم ہر کچھ کرنے کو تیار ہیں، لیکن یہ چارٹر آف اکانومی کے پیچھے آپ نہ چھپیں. آپ ہم سے الیکشن کی بات کریں تاکہ ٹھیک ہے آپ اگر جیت سکتے ہیں تو آپ جیت جائیں گے. جی ہم سمجھتے ہیں کہ الیکشن سے اسٹیبلٹی آئے گی جو اکانومی کے لیے اس وقت بہت زیادہ ضروری ہے. بالکل صحیح. پولیٹیکل سٹیبلٹی آبویسلی ضروری ہے معاشی اگر آپ نے استحکام اس ملک میں لانا ہے، اور وہی انفارچونیٹلی نہیں ہوتا ہے. ہمارے ہاں جو بھی حکومت آتی ہے تو اپوزیشن پارٹیز ان کے نتائج تسلیم نہیں کرتی ہیں، پھر سڑکوں پر آتی ہیں اور جو کچھ بھی ہے وہ ہسٹری ہے. چانڈیو صاحب ایک بات بتائیے کہ ایک اور چیز، جب عمران خان صاحب کی حکومت گئی تو ظاہر ہے اس وقت ایک بیرونی سازش کا نیریٹو ان کی طرف سے سامنے آیا. انہوں نے کہا کہ امریکہ کے اس پہ ایما پر یہ حکومت آ گئی ہے اور رشیا کے ساتھ ہمارے بڑے اچھے مذاکرات چل رہے تھے، وہ انہوں نے اب کرنے نہیں ہیں. ہم تو وہاں سے سستی گندم بھی لینے لگے تھے اور سستی گیس بھی لینے لگے تھے. آپ لوگ کہتے تھے ایسا کچھ بھی نہیں ہے، لیٹر دکھا دیں. لیکن اب ظاہر پریزیڈنٹ پوٹن نے خود ہی کہہ دیا ہے. آج خواجہ آصف نے یہ بھی اعتراف کر دیا ہے کہ صرف اور صرف گیس کی انہوں نے ہمیں پیشکش نہیں کی بلکہ گندم کی پیشکش بھی کی ہے، جس کا آلریڈی ملک میں بحران ہے. آٹے کی قیمتیں دیکھ لیں، آٹا اول مل نہیں رہا اور جہاں مل رہا ہے وہاں بہت مہنگا مل رہا ہے. سو پھر یہ والا نیریٹو بھی عمران خان کا صحیح ہو گیا، پی ٹی آئی کی حکومت کا صحیح ہو گیا کہ ان کی بات چیت مذاکرات چل رہے تھے رشیا کے ساتھ.
خان صاحب کی باتیں ان کے اقتدار سے الگ ہونے کے بعد ثابت ہو رہی کہ سچ ہے. اگر انہی باتوں پر ان کا اپنا اعتقاد اور ایمان تھا تو حکومت میں وہ فیصلے کرتے. فیصلے تو انہوں نے ایک بھی نہیں کیا ہے, آج تک ایک فیصلہ نہیں کیا ہے. چھوٹے چھوٹے فیصلے میں یاد دلا رہا ہوں. ہمایوں صاحب میرے محترم ہیں, بڑے ان کی عزت کرتا ہوں. بھائی اب آتے ہی ہم یہ کریں گے وزیر اعظم ہاؤس میں ایک ادارہ قائم کریں گے. کون سا ادارہ قائم کیا؟ آتے ہی کہا گورنر ہاؤس کی دیواریں گراؤں گے. کون سے گورنر ہاؤس کی دیوار گری ہے؟ چھوٹے چھوٹے پروٹوکول ختم کروں گا. کس کا پروٹوکول ختم کیا؟ چھوٹے چھوٹے وعدے پورے نہیں کر سکے. ہاں, الفاظ کی ہیرا پھیری, فگرز کی ہیرا پھیری, وہ ٹھیک ہے. یہ جب آئے تو انہوں نے کہا ہمارے پاس معاشیت کا ایک بے تاج بادشاہ اسد عمر صاحب بیٹھے ہیں, وہ آ کر سارے مسائل حل کرے گا. ایک بہت بڑی ٹیم آ رہی ہے, وہ آ گئے. پھر کہا جی گورنر اسٹیٹ بینک آئے گا, جی وہ آ گیا. FBR کا ایک چیئرمین آئے گا, شبر صاحب ایسا کر دیں گے, یوں, سب آ گئے. جس محکمے میں جس تونگر کو بھیجا انہوں نے کہا سرور خان جائیں گے بس PIA یہ ہو جائے گی. انہوں نے دو ایک ہی بیان دیا, PIA کا بیڑا غرق کر دیا. ان کی کارکردگی اچھی نہیں, لیکن بحران ہے, مسائل ہے, یہ بھی حل نہیں ہو سکے. میرا خیال ہے وقت لگے گا, حل ضرور ہوں گے. لیکن میں ایک بات کہنا چاہتا ہوں, ابھی ہمایوں صاحب بھی کہہ رہے تھے یہ نہیں کر پا رہے. ایسے جب قوموں کے معاملات اور بحران درپیش ہوتے ہیں تو ایک پارٹی, وہ چاہے اپوزیشن ہو چاہے حکومت, ایک پارٹی مسائل حل نہیں کر سکتی. تب وہ ساری قومیں, ساری پارٹیاں قوم پرست پارٹیاں بن کر, وطن پرست پارٹیاں بن کر وطن پرستی کا ثبوت دیتی ہیں. یہاں کیا ہے؟ یہاں وزیر اعظم بن گئے, شہباز شریف یوں آ رہے ہیں اپوزیشن کی سیٹ پر, وزیر اعظم 50 لائنیں کراس کر کے, صرف اس لیے کہ شہباز شریف کو ہاتھ نہ دینا پڑے. کیسے ہوگا؟ ابھی یہ کہتے ہیں الیکشن دھمکیوں سے ہوگی. الیکشن کو آپ کو بات چیت کرنی پڑے گی حکومت سے. حکومت سے آپ بات چیت نہیں کریں گے, کیسے الیکشن ہوگی؟ صرف آپ دھمکیاں دیں گے میں یوں کر خطرناک ہو جاؤں گا. بھائی آپ خطرناک تو ہو گئے. جو معاملات ہیں جو گفتگو, ہمایوں صاحب جو ہیں وہ بھی جو بات کر رہے تھے, he did not mince his words at all. انہوں نے بڑی کلیئرٹی کے ساتھ بولا کہ جی ہم تو سیاسی جماعت ہیں, ہمیں نظر آ رہا ہے کہ ہمارے فالوورز بڑھ رہے ہیں, ان کے جلسے کتنے بڑے ہو رہے ہیں, تو ہمیں تو الیکشن سوٹ کرتے ہیں, ہم تو الیکشنز میں جائیں گے, ہم تو اس چیز پہ اپنی حکومت بنانا چاہیں گے. انہوں نے صاف الفاظ میں کہہ دیا. جی جی سعدیہ بی بی, ہمایوں صاحب ٹھیک کہہ رہے ہیں, وہ سیاسی پارٹی ہے, خدا کی شان ہے, بن گئی ہے سیاسی پارٹی. آئی تو سیاسی پارٹی بن کر نہیں تھی, لیکن چلو اترنے کے بعد سیاسی پارٹی بن گئی ہے. اچھا, ایسی کون سی محب وطن سیاسی پارٹی ہے جس کو اپنے شہریوں کی زندگی سے بڑھ کر انتخاب ہے؟ ہم انتخاب ہو, وزیر اعظم بن جائے, وزیر اعظم بننے ہو, تھوڑا ترسو, 2 مہینے کے بعد, 3 کے بعد, 6 مہینے کے بعد بنے گی. سندھ اور بلوچستان میں لوگ مر رہے ہیں. اقوام متحدہ کا سیکرٹری جنرل کہتا ہے کہ سندھ نیچے ہمیں ایک بہت وسیع جھیل نظر آ رہی ہے. وہ کچھ نہیں کہتے, 100 میل میں جھیل بنی ہوئی ہے, وہ کچھ نہیں. بلوچستان میں لوگ مر رہے ہیں, وہ انتخاب ہونے چاہیے. آپ انتخابات کے لیے کیوں مر رہے ہیں؟ آپ پہلے تو اپنے ان ہم وطن لوگوں کی زندگیوں کو بچانے کی پلاننگ کریں نا. بھول جائیں انتخابات کو چند مہینوں کے لیے. ان لوگوں کے چلیے, آپ کا سوال ہے کہ انتخابات کے لیے کیوں مر رہے ہیں, میں ہمایوں صاحب کی طرف سے سوال لے کے جاتی ہوں, لیکن یہ بات آپ کی درست ہے. خان صاحب کی جو اس وقت کی ٹیم رہی, ان سے آپ شکایات کر سکتے ہیں. اسد عمر صاحب کا آپ نے ذکر کیا, وہ ان کے پوسٹر بوائے تھے. بالکل آپ نے صحیح کہا, وہ نہیں کر سکے. ان کی جگہ تو شاید ہمایوں صاحب کو ہمایوں اوپینین لگا دیتے تو he would have done a better job. سعدیہ بی بی, ایک بات تو سنیں سعدیہ بی بی, ایک سنیں. یہ انتخاب کا معاملہ کیا ہے؟ انتخاب ان کو اپنی حکومت کے لیے آب حیات کیوں لگتا ہے؟ کیا ان کو یقین دہانی ہے کہ ایسے انتخابات کے بعد آپ 100 سال کے لیے جی جائیں گے؟ آپ سیاسی پارٹی ہیں, ایک زندہ حقیقت ہے, تو رک جائیں, کہیں بھائی پہلے لوگوں کی زندگیاں بچائیں. لوگوں کے گھر گر گئے, گاؤں کے گاؤں ڈوب گئے, پر کیونکہ وہ سندھ اور بلوچستان میں, اس لیے خان صاحب کو کوئی دلچسپی نہیں ہے. پورا دادو ڈوب گیا ہے, کوئی پرواہ نہیں ہے خان صاحب کو. بلوچستان کے علاقے ڈوب گئے, کوئی نہیں ہے بلوچستان کی پرواہ خان صاحب کو. خان صاحب کو کہ انتخاب ہو, وزیر اعظم بنوں, اور جو فیصلہ
मेरे लिए आब हयात है, वो फैसला करके फिर जान छोड़ूं, ऐसे नहीं चलिए होगा। यही ऐसे सवाल मैं नहीं अब होगा। हुमायूं साहब के सामने इस वक्त रखती हूँ। मुल्क- जिस तरीके से आपने कहा कि सैलाब की वजह से कितनी तबाही हुई है, बल्कि अभी की अगर बात कर लें तो गुज़श्ता 24 घंटे के अंदर मजीद जो हैं वो अमवात भी देखने में मिल रही हैं। 37 जाने जो हैं सैलाब मजीद निकल गए। कुल तादाद जो कैजुअल्टीज जो हैं वो 1545 हो चुकी हैं। तो हुमायूं साहब, चांडियो साहब के अल्फाज में ही, इलेक्शंस आपको आब हयात क्यों लग रहे हैं? देखिए सादिया, ऑब्वियसली हम पाकिस्तानी हैं और हमारे पाकिस्तान पे जब कोई आफत आती है तो पूरी कौम बड़ी परेशान होती है, और ख़ास तौर पे 1500-1600 कीमती जानें ज़ाया हुई, और आप सोच नहीं सकते कि कितने ख़ानदान जो हैं उनके घर तबाह हो गए, उनके अनाज तबाह हो गया, उनकी ज़मीनें की फसलें तबाह हो गई। तो इसमें तो कोई दो राय नहीं है। ये भी नहीं है कि सैलाब आया और साथ हमने इलेक्शन की डिमांड कर दी। हमारी तो 10 अप्रैल से इलेक्शन की डिमांड हो रही है, तो ये कोई नई बात नहीं है। हाँ, इस वक्त कोई भी नहीं कह रहा कि कल इलेक्शन कराएं। पूरे पाकिस्तान की तवज्जो, बिलखसूस हुकूमत सिंध, पूरे पाकिस्तान की जिम्मेवारी है सिंध में जो हो रहा है, बट बिलखसूस क्योंकि सिंध की हुकूमत पीपल पार्टी के पास है, उनकी भी एक बहुत बड़ी जिम्मेवारी है। हम किसी सूरत में ये नहीं कह रहे कि हम अपने जो हमारे पाकिस्तानी हैं, जो छोटे छोटे बच्चे, औरतें, बुजुर्ग बीमार पड़े हैं, डेंगू फैला हुआ है, 100 किस्म की और बीमारियां हैं, हम कैसे कह सकते हैं? हम पाकिस्तानी हैं जी। हम पाकिस्तानियों के अलावा एक मुसलमान है और इंसान है, हम में इंसानियत है। आप देखें कि इमरान खान ने कितने बड़े बड़े टेलीथॉन किए हैं, कितने बिलियंस ऑफ डॉलर्स उन्होंने लाए हैं इस मुल्क में इन्हीं लोगों की मदद करने के लिए। तो ये दोनों जो हैं, ये कोई कॉन्ट्रडिक्टरी चीजें नहीं है कि एक पॉलिटिकल पार्टी की एक व्यू चल रही है। गो अहेड। ठीक है। नहीं, आई थिंक चांडियो साहब कुछ कह रहे थे, बात मुकम्मल कर लें आप हुमायूं साहब। मैं कह रहा था, नहीं हुमायूं साहब बोले, मैं यही मुदाखलत नहीं कर रहा। हुमायूं साहब ठीक बात कर रहे हैं। आपकी बात की तायद कर रहे थे चांडियो साहब जी, मुकम्मल कीजिए हुमायूं साहब। हाँ चलें, बहुत शुक्रिया। देखिए, ये इसके पीछे पूरी कौम खड़ी है। हमारे पाकिस्तानियों और हमारे सिंध में रहने वाले पाकिस्तानियों की जो आफत है, पूरी कौम उसके पीछे खड़ी है। और हम नहीं कह रहे कि ये सारा काम एक तरफ कर लें। ऑब्वियसली उधर तो पानी खड़ा है, उधर तो इलेक्शन हो नहीं सकता इस वक्त, तो ये चीज़ें जो हैं, ये आफत हम सब मिलेंगे और इसको हम ओवरकम करेंगे, और अपने भाई जो मुसीबत में हैं, अपने ख़ानदान, उनको हम उनकी मदद के लिए निकलेंगे और निकल रहे हैं। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि पाकिस्तान का आइन सस्पेंड हो गया और अब इलेक्शन आगे हो नहीं सकते। ठीक है, इलेक्शंस का जो मुतालबा है आपका वो अपनी जगह पर है, उस पर आप बिल्कुल कायम है। अभी पिछले दिनों वज़ीर ख़ज़ाना मिफ्ता इस्माइल ने एक बात की थी और उन्होंने कहा था कि जो हमारे दोस्त ममालिक हैं, हमारे हालात ऐसे हो गए मईशत के कि उसको सामने रखते हुए दोस्त ममालिक भी मदद करने को तैयार नहीं है। ब्रेक ले लें, ब्रेक से वापस आएंगे तो आपको बताएंगे कि सिंध को लेकर स्पेसिफिकली आज साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने क्या चारसद्दा के अंदर बयान दिया है, जिसमें उन्होंने ये बताया कि सिंध हुकूमत को क्यों लोग पैसे देने को तैयार नहीं है। इस पर भी बात करते हैं एक वक्फे के बाद। वेलकम बैक प्रोग्राम में एक बार फिर से खुशामदीद। चारसद्दा में आज जलसे से खिताब करते हुए साबिक वज़ीर आज़म ने सिंध हुकूमत को पैसे क्यों नहीं मिल रहे सैलाब ज़दगान के लिए। एक तरफ मिफ्ता इस्माइल जो हैं वो भी ये बात कर चुके हैं कि दोस्त ममालिक मदद नहीं कर रहे हैं, लेकिन स्पेसिफिकली सिंध हुकूमत का जिक्र करते हुए क्या कहा उन्होंने, सुनाएगा। आज इम्पोर्टेड हुकूमत और जो लोग आपकी हिमायत कर रहे हैं, सबको पैगाम है, आप जो मर्जी कर लें, ये अब मैच आप नहीं जीत सकते। ये मैच अब हार चुके हैं। जितनी देर आप इलेक्शन नहीं करवाएंगे,
मुल्क की माइशत और तेजी से नीचे जा रही है, बाहर की दुनिया आपको पैसे देने के लिए तैयार नहीं है। सिंध के अंदर जो सैलाब आया, उमूमन सारी दुनिया आज मदद करे सिंध की, लेकिन सिंध में आसिफ जरदारी जब ऊपर बैठा है कोई पैसे देने के लिए तैयार नहीं है। आसिफ जरदारी को पैसे देने का मतलब कि बिल्ले को दूध की हिफाजत करने पे बिठा दिया जाए। सो चांडियो साहब, ये आपने सुन लिया, ये उन्होंने जरदारी साहब के हवाले से, सिंध हुकूमत के हवाले से कहा है, बट अदरवाइज भी ऑब्वियसली ये कहते हैं कि जी ये हुकूमत, जितनी भी पीडीएम की जमातें हैं, अपनी जो क्रेडिबिलिटी है वो इनकी नहीं है और कोई भी इनकी इमदाद करने को तैयार नहीं है। ऑन दी अदर हैंड वो कहते हैं मैं तो तीसरी टेलीथॉन करने जा रहा हूं और लोग जो हैं वो अरबों रुपया दे रहे हैं। उनका अपना मौक़िफ़ है। अभी भी कोई अरबों रुपए लाए हैं, वो दिए कहाँ हैं? सिंध के किस इलाके में इनके लीडर गए हैं देने? हम किसी को ही पता नहीं है वो पैसे कहाँ चले गए हैं। जैसे वो बाहर फॉरेन फंडिंग के पैसे आए, वो कहाँ गए सबको पता है। मैं आपको एक बात बताऊं, खान साहब गैर महसूसाती तरीके से अपनी सियासत को लिसानी और इलाकाई रंग में चला रहे हैं। उनका सिंध से या बलोचिस्तान के असल मसाइल से कोई ताल्लुक नहीं है। सिंध से तो उनका वास्ता नहीं है। इतनी हुकूमतें आई हैं, अच्छा। क्या उन्होंने मंसूबा दिया सिंध को? कौन सी बात उन्होंने सिंध के लिए की? उनको तो गुस्सा है कि सिंध में पीपल्स पार्टी क्यों जीतती है। जहां तक ताल्लुक है मेरे आसिफ अली दारी साहब का, तो वो अभी तो ये बात अभी चलने के लिए है, लेकिन उतरने के वो समझते हैं कि उनको उतारने में जो सबसे बड़ा किरदार है वो मोहतरम आसिफ अली दारी साहब का है, और वो क़यादत उस तहरीकी बिलावल साहब ने की है। अब उन्होंने कहा मेरे निशाने पर है आसिफ जरदारी। भाई आप क्या कर लोगे? हम कोई ऐसे रास्ते पे चलते लोग हैं, आपके निशाने पर है। ये धमकियां किसी और को दें, पीपल्स पार्टी क़यादत को धमकी की जरूरत नहीं है। तो ये अपना गुस्सा निकाल रहे हैं मेरे निशाने पे जरदारी साहब। अच्छा, हमारा एक शराफत वाला तरीक़ेकार है। बिलावल साहब अमेरिका में गए, उन्होंने अमेरिका में उनसे पूछा तो इन्होंने इस वजीर आज़म की, इस नाअहल वजीर आज़म की हिमायत की, मौक़िफ़ की हिमायत की, कहा नहीं वो हमारे प्राइम मिनिस्टर का मौक़िफ़ है। लेकिन जब ये खुद गए, इन्होंने क्या कहा अक़वाम में खड़े होकर, जाऊंगा जरदारी को ये कर दूंगा, नवाज शरीफ को ये कौम लीडर का ये मौक़िफ़ होता है। ये एक गुस्सा है, ये ज़ाती अनाद पर चल रहे हैं। इनको कामयाबी नहीं होगी सादिया बीबी। हुकूमत करने के लिए दिल को बड़ा करना पड़ेगा, वसी नजरी से काम लेना पड़ेगा। ये वो नहीं कर रहे हैं। ये अपनी इर्द गिर्द इनकी पूरी दुनिया 3 वजीर है, 3 वजीर 3 मशीर, जो वो बोलते हैं वो ऐसे मुल्क नहीं चलेगा। इनको कामयाबी नहीं होगी। ये धमकियां दें जो चाहे लगा लें। सिंध के लोगों ने बार बार पीपल्स पार्टी पे एतमाद किया है, और इस बहरान में सुनिए जरा, इस सैलाब में भी पूरी सिंध हुकूमत सिंध में तकसीम हुई पड़ी है। हर जगह सिंध के नुमाइंदे बैठे हैं। ऐसा कोई शहर नहीं है जहां सिंध का नुमाइंदा नहीं बैठा है। सिंध का वज़ीर आला सारा दिन दौड़ रहा है, और सबसे बढ़कर बात, मेरा चेयरमैन वो अपनी निगरानी में सारे काम देख रहा है। चेयरमैन साहब जितने पैसे दुनिया के लोगों ने इमदाद किया है, ये खान साहब तो पता नहीं किस दुनिया में रहते, कितनी दुनिया ने ममालिक ने मदद का ऐलान किया। अब पैसा चला गया एनडीएम के पास, अब उसके तकसीम पर एतराज हो रहा है, लेकिन पैसा तो आया है। आज भी पता है कितने जहाज यहाँ अब तक आ चुके हैं इमदादी सामान लेकर। ये प्रोपेगेंडा है। तकसीम में कोई मसला हो सकता है, मैं नहीं कहता, लेकिन लोगों ने मदद की है। और वजीर खारजा लोगों ने आपसे मदद की है, और नाना की तरीके पे एक कामयाब वजीर खारजा साबित हुए। ठीक है, पीपल्स पार्टी आप कहते हैं पूरे सिंध में इस वक्त काम भी कर रही है। ज़ाहिर है इसका जो आपके पॉलिटिकल ओपोनेंट हैं वो तो यही जवाब देंगे जिस तरीके से खान साहब ने दिया भी, और आपका भी जवाब यही बनता है। लेकिन मुझे एक और चीज़ पे जाना है जिसका मैंने जिक्र किया था, क्योंकि आखिरी चंद लम्हात है प्रोग्राम के। हुमायूं साहब, ये बड़ा ज़रूरी है मामला, क्योंकि ये आपको याद होगा जब ये स्टोरी आई थी राना शमीम वाली, कि जी वो उनका बयान हल्फी आ गया और उन्होंने ये कहा है उस वक्त के 2018 में उन्होंने कहा कि साकिब निसार साहब की उन्होंने गुफ्तगू सुनी थी और वो हिदायत दे रहे थे हाई कोर्ट के जज को कि जेल से बाहर नहीं आने देना मरियम नवाज को भी और नवाज शरीफ को भी जब तक इलेक्शन नहीं हो जाते। और इसको बुनियाद बना के कितने कितने रहनुमाओं ने कितने कितने बड़े स्टेटमेंट्स दिए थे, और आज वो जो कह रहे हैं, कहते हैं कि जी मिसअंडरस्टैंडिंग हो गई थी, संगीन गलती की है, माफ़ी का तलबगार हूँ, गैर मशरूत माफ़ी मांगता हूँ, बयान हल्फी वापस लेता हूँ और ख़ुद को अदालत के रहमो करम पर छोड़ता हूँ। और ये वो शख्स हैं जो कि चीफ जज रहे हैं गिलगित बल्तिस्तान सुप्रीम एपलेट कोर्ट के। क्या कहेंगे?
मैं क्या कहूँगा जी तो आपने तो सारा कुछ खुद ही कह दिया। उन्होंने तो सब कुछ कह दिया। आप सादिया साहिबा नहीं, ये उन्होंने कहा है, ये उन्होंने कहा है। उन्होंने क्या, आपने सिर्फ उनका कहा दोहराया है। देखिए हमारी तो बिल्कुल मसला नरेट ये किया होता है जी कि आजकल इतनी फास्ट मूविंग दुनिया होती है कि हम भूल जाते हैं कि उस वक्त जो वाक़या हुआ वो कितना संगीन था और किस तरह के इल्ज़ामात लगे और उसको कोर्ट्स ने टेकअप किया। और अब चंद महीने बाद किसी को याद भी नहीं होगा, कल आप देखेंगे वाक़या सारा ख़त्म हो चुका होगा। इशू ये है जी कि कोर्ट्स को इन चीज़ों पे एक्शन, ख़ास तौर पे जब उनकी अपनी कम्युनिटी के लोग बैठे हुए हैं और एक जज दूसरे जज पे सबका, दोनों सबका, हमारे मुल्क में ज़्यादातर चीज़ तभी होती है जब कोई सबका हो चुका हो। तो एक इल्ज़ामात तरह तरह के लग रहे हों। मैं तो सिर्फ ये कहूँगा कि देखिए ये चीज़ें जो होती हैं ये किसी भी माशरे में और पाकिस्तान में भी ये कोई अच्छा तासुर नहीं छोड़ती। जैसे अंग्रेजी में कहते हैं ना, दे डोंट लीव ए गुड टेस्ट इन योर माउथ। और इतना अहम इदारा जितना ये जुडिशरी होती है, उसके जो एहलकार साहब कर रहे हैं, उनको इन कामों में किसी सूरत में मुलव्वज़ नहीं होना चाहिए, चाहे उनको कोई जितना भी जोर डाले उन पे। तो अब चले, उन्होंने अपना फैसला कर लिया और वो अदालत के रहम करम पे फैसला कर लिया, माफी भी मांग ली। अब हम तो यही दुआ कर सकते हैं कि हम तो यही दुआ कर सकते हैं कि अदालत उन पे रहम दिखा दे, रहम दिखा दे। चलें, ये भी अच्छी बात है, आप कह रहे हैं दिखा दे रहम, वो मांग रहे हैं कि जी रहम करम पे छोड़ता हूँ। आई हैव टू वाइंड अप हियर, अनफॉर्चुनेटली टाइम खत्म हो गया। हुमायूं अख्तर खान साहब, सेनेटर मौला बख्शानियो साहब, बहुत बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए। दैट्स ऑल फॉर टुनाइट, आई विल सी यू टुमारो इंशाल्लाह। खुदा हाफिज़।